अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एएच क्लिनिक वन। उम्मीद करता हूँ सभी दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, औरतों के अंदर जो खसूसन ज़नाना अमराज हैं, उसमें दो अमराज बहुत ज़्यादा मरीज़ों के अंदर देखने को मिलते हैं या मरीज़ा के अंदर देखने को मिलते हैं। एक रहम की रसोलियाँ और दूसरा मेंसेस की ज़्यादती। आज हम एक ऐसी मेडिसिन के बारे में पढ़ेंगे जो औरतों को मेंसेस बहुत ज़्यादा आते हैं, आया कि उसकी कोई भी वजह हो, चाहे पॉलीसिस्टिक ओवरीज यानी कि पानी की थैलियाँ हों, रहम की रसोलियाँ हों, रहम के घुमड़ हों, या मेनोपाज सन्यास हो, या दीगर कोई भी वजह, मिसकैरेज, प्रेगनेंसी, उसका सदमा, मिसकैरेज का सदमा, कोई भी वजह हो और उसके बाद मेंसेस औरत के ठीक ना हो, बहुत ज़्यादा आएँ, मिकदार में बहुत ज़्यादा आएँ, उस हवाले से बात करेंगे। दोस्तों, इस मेडिसिन का नाम ट्रिलियम है। ट्रिलियम एक ऐसी मटीरिया के अंदर मेडिसिन है जिसको जरियाने खून के लिए यानी कि हेमरेज के लिए, आया कि वो जिस्म की किसी भी जगह से हो रहा हो, पेटेंट अद्वियात के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। ट्रिलियम मेडिसिन एक ऐसी मेडिसिन है कि इसका इस्तेमाल खून बह रहा हो, किसी भी कुदरती रास्ते से खून निकल रहा हो, आंखें बंद करके इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन जो काज है उसको बर वक्त डायग्नोज करना, तशखीस करना इंतहाई ज़रूरी होता है। और जब आप काज को डायग्नोज करके फिर उसकी मेडिकेशन करते हैं तो मरीज़ मुकम्मल सेहतयाब हो जाता है। ट्रिलियम मेडिसिन को एक्यूट अमराज के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, एमरजेंसीज के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। ट्रिलियम मेडिसिन खसूसी तौर पर रहम से जरियानी खून यानी कि मरीज़ को यूट्रस फिब्राइड, यूट्रन फिब्राइड्स हो, यूट्रस ब्लीड हो रहा हो या वजाइनल ब्लीड हो रहा हो, और उसकी काज कोई भी हो, चाहे उसकी काज फिब्राइड्स हों, उसकी काज रहम की थैलियाँ हों, पॉलीसिस्टिक ओवरीज हों, उसकी काज चाहे रहम के घुमड़ हों, उसकी काज मिसकैरेज हो, उसकी काज चाहे हमल होने के वाज़ह हमल होने के बाद अस्कात का खतरा हो, तो ट्रिलियम मेडिसिन का इस्तेमाल इंतहाई मुफीद इस्तेमाल रहता है। दोस्तों, ट्रिलियम के अंदर खून सुर्ख कलर का और मिकदार में बहुत ज़्यादा पाया जाता है, और खून मरीज़ का इतना बहता है कि मरीज़ को शाक के करीब यानी कि अनकॉन्शियस स्टेट के करीब चला जाता है कि थोड़ी ही देर बाद मरीज़ अनकॉन्शियस होके बेहोश हो जाएगा। दोस्तों, औरतों को उसके पेल्विक रीजन और जो कॉक्सीजियल वर्टिब्रा हैं उसके ऊपर दबाव का एहसास, उसके ऊपर भारीपन का एहसास महसूस होता है, और मरीज़ा ऐसा महसूस करती है कि ये हड्डियां टूट के अलहदा अलहदा हो जाएंगी, और वो किसी कपड़े को लेके कसकर अपने पेल्विक रीजन के इर्द गिर्द बांधती है, और इससे उसे वक्ती तौर पर सुकून महसूस होता है। दोस्तों, ये एक बड़ी खास अलामत है जो ट्रिलियम के अंदर देखने को मिलती है। दोस्तों, इसके अंदर कमज़ोरी, नकाहत इंतहा की पाई जाती है, और चाइना की तरह इसके अंदर कमज़ोरी पाई जाती है। ट्रिलियम मेडिसिन को इस्तेमाल करने के बाद अगर आप मरीज़ की
کمزوری کو، جنرل ویکنس کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں تو بعض دفعہ چائنا کا استعمال کرنا پڑتا ہے۔ ٹریلیم کے بعد جب چائنا کا استعمال کرتے ہیں تو مریض مکمل صحت یاب ہو جاتا ہے۔ اس کی علامات چائنا سے کافی حد تک ملتی جلتی بھی ہیں۔ دوستو، اس میں مینسز ہر 2 ہفتے بعد اور مقدار میں بہت زیادہ آتے ہیں، جیسے کہ ایپیسٹینم کے اندر جریان خون، مینسز کی زیادتی پائی جاتی ہے، یوٹرس بلیڈ پایا جاتا ہے، ویجائنل بلیڈ پایا جاتا ہے، اسی طرح اس میں بھی پایا جاتا ہے۔ اس کا جو بلیڈ ہے کلکیریا کارب اور ناکس وامیکا کی طرح بہت زیادہ مقدار میں زیادہ ہوتا ہے، اور تینوں ادویات کا آپس میں تقابل کیا جاتا ہے، جس میں چائنا، کلکیریا کارب، ناکس وامیکا اور ٹریلیم، ان ادویات کا آپس میں دیکھا جاتا ہے۔ دوستو، پرانی بلغم، خون میز ازخال، بلغم میں خون ہو، نکسیر، دانت کی دانت نکلوانے کے بعد آپ انسائزر، کینائن، مولر، پری مولر، کوئی بھی دانت نکلوانے کے بعد اس کو خون روکنے کے لیے اس کا مدر ٹنچر روئی پر لگا کر استعمال کریں تو یہ اس جگہ سے خون بہنا روک دیتی ہے۔ اسی طرح کچھ اور ادویات بھی ہیں، جیسے کیموملا ہے جس کو سرجری کے بعد، آرنیکا ہے جس کو سرجری کے بعد استعمال کیا جاتا ہے۔ دوستو، ناک، پھیپھڑے، گردوں، رحم وغیرہ سے خون کے لیے، خون کا نکلنا، جریان خون کے لیے، ہیمریج کے لیے ہمیشہ ٹریلیم کو نظر میں رکھنا چاہیے، اور یہ ایسی ایکیوٹ میڈیسن ہے جو فی الفور مریض کو جو خون بہنا ہوتی ہے اس کی کوئی بھی کاز ہو اس کو روک دیتی ہے۔ اور یہ ہمیشہ یاد رکھیں، اس کا خون سرخ اور بکثرت زیادہ آتا ہے۔ دوستو، میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اس کے علاوہ جو دوست میرے چینل پہ نئے ہیں، چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت موصول ہو سکے۔ شکریہ۔